तहरीक इंसाफ के वफ्द की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से मुलाकात। बानी पीटीआई से मुलाकात करवाने की दरख्वास्त। स्पीकर अयाज सादिक ने कहा, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान पुल का किरदार अदा करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तहरीक इंसाफ का रवैया गैर संजीदा है। मुलाकात में अल्लामा राजा नासिर अब्बास, बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, लतीफ़ खोसा, शहराम तरकई समेत दीगर रहनुमा शामिल थे। स्पीकर ने मजीद कहा, सहूलत फराहम करने के लिए मौजूद हूँ, मगर मामलात की बेहतरी के लिए तहरीक इंसाफ को रवैया दुरुस्त करना होगा। मुल्क भर के एयरपोर्ट्स पर शहरियों को ऑफलोड करने की तफसीलात सामने आ गईं। ज़रा के मुताबिक जनूबी अफ्रीका, मुत्तहिदा अरब अमारात, युगांडा, आज़रबाईजान, मलेशिया, थाईलैंड जाने वाले शहरी रडार पर हैं। दीगर ममालिक के लिए भी FIA सफरी दस्तावेजात की जांच करती है। जाली दस्तावेजात पाए जाने पर मुकदमात दर्ज किए जाते हैं। मुतालिका अफराद को एयरपोर्ट से ऑफलोड किया जाता है। पुलिस शिकायत वाले अफराद, सरकारी मुलाजमीन के इजाफी NOC ना रखने वाले और एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल शहरी हिट लिस्ट पर हैं। ज़राए के मुताबिक गुज़श्ता एक माह के दौरान इस्लामाबाद एयरपोर्ट से 3 अफराद को ऑफलोड किया गया। ऑफलोड किए गए अफराद पर जाली दस्तावेजात रखने के मुकदमात दर्ज हैं। लाहौर में ट्रैफिक पुलिस का सरकारी महकमों की चलान डिफॉल्टर गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। गुज़श्ता 24 घंटे में 209 सरकारी गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। CTO लाहौर डॉक्टर अतहर वहीद के अहकामात पर ट्रैफिक पुलिस ने 55 सरकारी महकमों की चालान डिफॉल्टर गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की। 24 घंटे के दौरान 1282 चालानों के जुर्माने रिकवर करके सरकारी खजाने में जमा करवाए गए। डॉक्टर अतहर वहीद का कहना है कि कानून सबके लिए बराबर है। सरकारी गाड़ी हो या शहरी की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। CRMS मोबाइल ऐप से पैदाइश, मौत, शादी, तलाक का बरवक्त और आसान इंदराज मुमकिन होगा। मोबाइल ऐप से पैदाइश, वफात, निकाह और तलाक के रजिस्ट्रेशन के निज़ाम में नुमाया बेहतरी आएगी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का सिविल रजिस्ट्रेशन मैनेजमेंट सिस्टम मोबाइल ऐप और OU का साइंस से तकरीब से खिताब। कहा, ऐप से शहरियों की कतारों, ताख़ीर, कागजी कार्रवाई और फजूल चक्करों से छुटकारा मिलेगा। पीपल्स पार्टी हुकूमत का हर कदम अवामी खिदमत और बेहतरी के लिए है। वज़ीर आला सिंध ने डोमिसाइल रेजिडेंट कार्ड और सोशल प्रोटेक्शन कार्ड भी डिजिटलाइज करने का ऐलान कर दिया। और सिंध हुकूमत के ज़रिए तमाम 3 रोज़ा सिंध क्राफ्ट फेस्टिवल का आगाज़ आज पोर्ट ग्रैंड कराची में होगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर सकाफ़त और सयाहत सैयद जुल्फ़िकार अली शाह इंतज़ामात को हतमी शक्ल दे चुके हैं। पोर्ट ग्रैंड में सिंधी सकाफ़त के रंगों से सजे मुख्तलिफ स्टॉल्स तवज्जो का मरकज़। मारूफ गुलकारा सनम मारवी समेत दीगर फनकार परफॉर्म करेंगे। फेस्टिवल में बिलावल इंस्टीट्यूट ऑफ हिस्टोरिकल रिसर्च का खुसूसी डिस्प्ले भी रखा गया है। बानी PTI के इक़्तिदार में आने के बाद 4 साल में तबाही हुई। कोशिशों के बावजूद PTI दौर की तबाही ख़त्म नहीं हो रही। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा, जनरल फैज़ हमीद का ट्रायल चल रहा है। सारी तबाही की जिम्मेदारी उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट है। पाकिस्तान में तबाही के जिम्मेदार PTI और 2018 में उन्हें इक़्तिदार में लाने वाले हैं। ये सारे चेहरे खुद ही अपने अंजाम को पहुँचेंगे। मुस्लिम लीग नून की तरजीहात में इनको अंजाम तक पहुँचना शामिल नहीं। व्हाइट हाउस हमले में जख्मी एक खातून एहलकार दम तोड़ गई। दूसरा जख्मी गार्ड जिंदगी और मौत की जंग लड़ने में मसरूफ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नेशनल गार्ड्स पर हमला करने वाले की हालत तशवीशनाक है। अमरीकी में गैर कानूनी तौर पर आने वाले मुश्किलात पैदा करते हैं। हुकाम से गैर कानूनी तारकीन से मुतालिक तफसीली बात की। हमारे सिक्योरिटी एहलकार मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। वेनेज़ुएला को हद में रखने के लिए जल्द कार्रवाई शुरू करेंगे। अमेरिका के पास दुनिया की मजबूत फौज और दिफाई आलात हैं। हमारे B-2 बमबार तैयारों ने 37 घंटे परवास की और हदफ को निशाना बनाया। B-2 बमबार तैयारों के पायलट से मुलाकात की। ये पायलट टॉम क्रूज की तरह थे। व्हाइट हाउस के करीब नेशनल गार्ड्स पर फायरिंग करने वाले मुश्तबा हमलावर के घर पर FBI का छापा। रहमानुल्लाह का मोबाइल फोन्स, लैपटॉप और दीगर डिवाइसेस को कब्जे में ले लिया। मुलजिम के रिश्तेदारों से भी पूछताछ की गई। डायरेक्टर FBI का
کاش پٹیل نے کہا کہ حملہ آور افغانستان میں امریکی فوج کا سہولت کار رہ چکا ہے. ملزم کے تمام ممکنہ رابطوں، ساتھیوں اور پس منظر کی مکمل جانچ کی جا رہی ہے. ٹرمپ کا تیسری دنیا کے ممالک پر امریکہ کے دروازے مستقل بند کرنے کا اعلان. سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹروتھ سوشل پر جاری پیغام میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ کا امیگریشن نظام غیر معمولی دباؤ کا شکار ہے. سسٹم کی بحالی کے لیے اسے مکمل طور پر روکنا ضروری ہے. ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکہ میں غیر ملکی آبادی 5 کروڑ 30 لاکھ تک پہنچ چکی ہے، جن میں بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جو فلاحی پروگرامز، مجرمانہ ریکارڈ یا ناکام ممالک سے آئے ہیں. امریکی صدر نے الزام لگایا کہ نہ یہ آبادی امریکی عوام کے وسائل پر بڑا بوجھ ہے اور ملک میں جرائم، خراب تعلیمی نظام، بے روزگاری اور شہری مسائل میں اضافے کی وجہ بھی ہے. افغان سرزمین سے ایک بار پھر دہشت گردی. تاجکستان میں افغانستان سے حملہ، 3 چینی شہری ہلاک. افغانستان سے آئے حملہ آوروں نے ڈرون کے ذریعے نجی کمپنی کے کیمپ کو نشانہ بنایا. تاجکستان نے افغانستان سے حملے کو دہشت گردی قرار دیا. تاجکستان حکومت کا افغان طالبان رجیم سے فوری تحقیقات کا مطالبہ. چین کی تاجکستان پر حملے کی شدید مذمت، اپنے شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت. پاکستان نے بھی تاجکستان میں چینی شہریوں کے قتل کی مذمت کرتے ہوئے دہشت گرد حملہ بزدلانہ فعل قرار دے دیا. ترجمان دفتر خارجہ نے افغان سرزمین سے دہشت گردانہ حملوں کو انتہائی تشویشناک قرار دیتے ہوئے کہا، افغان سرزمین سے دہشت گردی پر پوری عالمی برادری کو تشویش ہے. حملے میں ڈرون کے استعمال سے خطرہ. سیکیورٹی فورسز کا امن دشمنوں پر بڑا وار. ڈیرہ اسماعیل خان میں آپریشن کے دوران 22 خارج ہلاک. ISPR کے مطابق خفیہ اطلاعات پر دہشت گردوں کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا. فورسز نے مشتبہ ٹھکانے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا. آپریشن کے بعد علاقے میں سرچ اور کلیئرنس آپریشن. دہشت گردی اور تخریب کاری کے نیٹ ورکس کے خاتمے کے لیے کارروائیاں مزید سخت. صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. بنو میں فتنہ الخارج کے دہشت گردوں کا رات گئے احمد زئی پولیس اسٹیشن پر حملہ. حملے میں ہلکے اور بھاری ہتھیاروں کا استعمال. پولیس کی بروقت اور جرأت مندانہ جوابی کارروائی حملہ ناکام بنا دیا. پولیس اور فورسز کی مشترکہ کارروائی، دہشت گردوں کو بھاری جانی نقصان. حملے میں زخمی پولیس کے 5 جوان اسپتال منتقل. بارودی مواد ناکارہ بنانے کے لیے بم ڈسپوزل یونٹ طلب. DIG بنو اور DPO کا جوانوں کی بہادری پر خراج تحسین. Pakistan is ready to enhance our economic cooperation with brotherly country Bahrain in the field of agriculture, IT, AI, fintech, and all other areas where our two countries can really work together and create synergy through our efforts and our knowledge and our experience and our commitment to support each other. پاک بحرین تعلقات کو معاشی تعاون میں بدلنے کا وقت آ گیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا بحرین کے دارالحکومت منامہ میں کاروباری برادری سے خطاب. بحرین کے بزنس کمیونٹی کو سرمایہ کاری کی دعوت. کہا زراعت، IT، مصنوعی ذہانت سمیت دیگر شعبوں میں تعاون ناگزیر ہے. دونوں ممالک کے درمیان کئی دہائیوں سے اسٹریٹجک تعاون موجود ہے. ان شعبوں میں دونوں ممالک باہمی کام کر سکتے ہیں اور اپنی کوششوں، علم، تجربے اور ایک دوسرے کے لیے وابستگی کے ذریعے حقیقی ہم آہنگی پیدا کر سکتے ہیں. اسلام آباد اور منامہ کے تعلقات ثقافتی، مذہبی، باہمی احترام اور اعتماد پر مبنی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف بحرین کا دورہ مکمل کر کے لندن پہنچ گئے. لندن میں ڈاکٹرز سے ملاقات کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور آسٹریلین ہم منصب ٹونی برک میں ویڈیو لنک میٹنگ. غیر قانونی امیگریشن کو روک تھام کے لیے اشتراک کار بڑھانے پر اتفاق. پولیس اور پیراملٹری فورسز کے افسران کے لیے ٹریننگ پروگرامز کے آغاز کے حوالے سے بھی بات چیت. دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ کے قیام کا فیصلہ. وزیر داخلہ محسن نقوی نے آسٹریلوی کرکٹ ٹیم کے لیے سیکیورٹی انتظامات کے متعلق بھی بتایا. محسن نقوی کی آسٹریلوی ہم منصب کو پاکستان کی دورے کی بھی دعوت.